बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि मोहन दास करमचंद गांधी, जिन्हें दुनिया महात्मा गांधी के नाम से जानती है, उनके सबसे बड़े बेटे ने इस्लाम कबूल कर लिया था। जी हाँ, ये सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि गांधी, जिनके घर में एक ऐसा फर्द था जिसने सबके सामने कलमा पढ़कर अपने नाम के साथ अब्दुल्ला लगा लिया था, लेकिन आखिर एक इतने बड़े हिंदू लीडर का बेटा इस्लाम की तरफ कैसे आया और इसके बाद इसकी जिंदगी ने कौन सा रुख इख्तियार किया। आइए इस तारीखी और जज्बाती दास्तान की हकीकत आज की इस वीडियो में जानते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, हरिलाल गांधी 1888 में पैदा हुए। वो महात्मा गांधी के सबसे बड़े बेटे थे, लेकिन बचपन ही से उनके और बाप के ताल्लुकात कशीदा रहे। महात्मा गांधी चाहते थे कि उनके बच्चे सख्त असूलों, सादगी और कुर्बानी के रास्ते पर चले, मगर हरिलाल को जिंदगी में सहूलतें और आजादी दरकार थी। यही फर्क दोनों के दरमियान एक गहरी खलीज बनाता गया। जब गांधी जनूबी अफ्रीका में तहरीके आजादी और नस्ली इम्तियाज के खिलाफ जिद्दोजहद कर रहे थे, तो उस वक्त हरिलाल को पढ़ाई और तरबियत में नजरअंदाज किया गया। वो खुद को बाप की शख्सियत के साए में दबा हुआ महसूस करते थे। एक तरफ दुनिया गांधी को बापू कहकर पुकारती थी, तो दूसरी तरफ उसके अपने बेटे के दिल में बाप के खिलाफ सख्त नाराजगी और गुस्सा पनप रहा था। हरिलाल की जिंदगी रफ्ता रफ्ता बिगड़ने लगी। वो नशे और शराब के आदी हो गए। कई कारोबार शुरू किए लेकिन नाकाम हुए। गुर्बत और मायूसी ने उनकी कमर तोड़ दी, यहाँ तक कि बाज़ औक़ात वो सड़कों पर भटकते और लोगों से मदद मांगते भी देखे गए। ऐसे हालात में हरिलाल ने अपने दिल में सुकून तलाश करने के लिए मुख्तलिफ मज़ाहिब और रास्तों पर गौर किया, और फिर 1936 का वो लम्हा आया जब उन्होंने एक फैसला किया जो पूरे हिंदुस्तान के लिए चौंका देने वाला था। 25 मई 1936 को मुंबई में जमीयत उलमाए हिंद के एक इजलास में हरिलाल ने सबके सामने इस्लाम कबूल कर लिया। वहां मौजूद उलमा ने उन्हें कलमा पढ़ाया और उनका इस्लामी नाम रखा गया अब्दुल्ला गांधी। ये खबर अगले ही दिन अखबारात की शह सुर्खियों में छपी। महात्मा गांधी के बेटे ने इस्लाम कबूल कर लिया। इस वाक़े ने पूरे हिंदुस्तान में तहलका मचा दिया। हिंदू अक्सरियत हैरान थी कि गांधी जैसे बड़े लीडर का बेटा इस्लाम क्यों ले आया, और मुसलमान खुशियां मना रहे थे कि एक बड़ी शख्सियत के बेटे ने हक और सच को कबूल कर लिया है। लेकिन दोस्तों, इस फैसले ने गांधी और हरिलाल के दरमियान खलीज को मजीद गहरा कर दिया। गांधी ने बेटे के इस इकदाम को कबूल न किया और उन्हें लगा कि ये सब बाप को नीचा दिखाने के लिए किया गया है। तारीखी रिवायत के मुताबिक गांधी ने कहा था कि हरिलाल मेरी सबसे बड़ी मायूसी है। दोस्तों, कहानी यहीं खत्म नहीं हुई। कुछ ही अरसे के बाद आर्य समाज ने हरिलाल को अपने असर में ले लिया, और बाद रिवायात में आता है कि उन्होंने दोबारा हिंदू धर्म कबूल कर लिया था, मगर हकीकत यह है कि उनकी जिंदगी में कभी सुकून न आया। न वो हिंदू धर्म में टिक सके और न ही इस्लाम पर कायम रहे। आखिरी दौर में हरिलाल शराब नोशी और बीमारियों का शिकार हो गए। गुर्बत और तन्हाई ने उन्हें तोड़ डाला, यहाँ तक कि जब मोहनदास गांधी 1948 में नथुराम की गोली से कत्ल हुए, तो उस वक्त हरिलाल दिल्ली की सड़कों पर एक बर्बाद और बीमार शख्स की हालत में घूम रहे थे। कुछ ही महीनों के बाद जून 1948 में हरिलाल यानी अब्दुल्ला गांधी बंबई के एक अस्पताल में इंतहाई कसमपुर्सी की हालत में इंतकाल कर गए। ये सुनकर आप हैरान रह जाएंगे कि गांधी, जिनके घर में एक ऐसा फर्द था जिसने सबके सामने कलमा पढ़कर अपने नाम के साथ अब्दुल्ला लगा लिया था, लेकिन आखिर एक इतने बड़े हिंदू लीडर का बेटा इस्लाम की तरफ कैसे आया और इसके बाद इसकी जिंदगी ने कौन सा रुख इख्तियार किया। आइए इस तारीखी और जज्बाती दास्तान की हकीकत आज की इस वीडियो में जानते हैं, लेकिन इससे पहले आपसे गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, हरिलाल गांधी 1888 में पैदा हुए। वो महात्मा गांधी के सबसे बड़े बेटे थे,
لیکن بچپن ہی سے ان کے اور باپ کے تعلقات کشیدہ رہے۔ مہاتما گاندھی چاہتے تھے کہ ان کے بچے سخت اصولوں، سادگی اور قربانی کے راستے پر چلیں، مگر ہری لال کو زندگی میں سہولتیں اور آزادی درکار تھی۔ یہی فرق دونوں کے درمیان ایک گہری خلیج بناتا گیا۔ جب گاندھی جنوبی افریقہ میں تحریک آزادی اور نسلی امتیاز کے خلاف جدوجہد کر رہے تھے تو اس وقت ہری لال کو پڑھائی اور تربیت میں نظر انداز کیا گیا۔ وہ خود کو باپ کی شخصیت کے سائے میں دبا ہوا محسوس کرتے تھے۔ ایک طرف دنیا گاندھی کو باپو کہہ کر پکارتی تھی تو دوسری طرف اس کے اپنے بیٹے کے دل میں باپ کے خلاف سخت ناراضگی اور غصہ پنپ رہا تھا۔ ہری لال کی زندگی رفتہ رفتہ بگڑنے لگی۔ وہ نشے اور شراب کے عادی ہو گئے۔ کئی کاروبار شروع کیے لیکن ناکام ہوئے۔ غربت اور مایوسی نے ان کی کمر توڑ دی، یہاں تک کہ بعض اوقات وہ سڑکوں پر بھٹکتے اور لوگوں سے مدد مانگتے بھی دیکھے گئے۔ ایسے حالات میں ہری لال نے اپنے دل میں سکون تلاش کرنے کے لیے مختلف مذاہب اور راستوں پر غور کیا، اور پھر 1936 کا وہ لمحہ آیا جب انہوں نے ایک فیصلہ کیا جو پورے ہندوستان کے لیے چونکا دینے والا تھا۔ 25 مئی 1936 کو ممبئی میں جمعیت علماء ہند کے ایک اجلاس میں ہری لال نے سب کے سامنے اسلام قبول کر لیا۔ وہاں موجود علماء نے انہیں کلمہ پڑھایا اور ان کا اسلامی نام رکھا گیا عبداللہ گاندھی۔ یہ خبر اگلے ہی دن اخبارات کی شہ سرخیوں میں چھپی۔ مہاتما گاندھی کے بیٹے نے اسلام قبول کر لیا۔ اس واقعے نے پورے ہندوستان میں تہلکہ مچا دیا۔ ہندو اکثریت حیران تھی کہ گاندھی جیسے بڑے لیڈر کا بیٹا اسلام کیوں لے آیا، اور مسلمان خوشیاں منا رہے تھے کہ ایک بڑی شخصیت کے بیٹے نے حق اور سچ کو قبول کر لیا ہے۔ لیکن دوستو، اس فیصلے نے گاندھی اور ہری لال کے درمیان خلیج کو مزید گہرا کر دیا۔ گاندھی نے بیٹے کے اس اقدام کو قبول نہ کیا اور انہیں لگا کہ یہ سب باپ کو نیچا دکھانے کے لیے کیا گیا ہے۔ تاریخی روایت کے مطابق گاندھی نے کہا تھا کہ ہری لال میری سب سے بڑی مایوسی ہے۔ دوستو، کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ کچھ ہی عرصے کے بعد آریہ سماج نے ہری لال کو اپنے اثر میں لے لیا، اور بعض روایات میں آتا ہے کہ انہوں نے دوبارہ ہندو دھرم قبول کر لیا تھا، مگر حقیقت یہ ہے کہ ان کی زندگی میں کبھی سکون نہ آیا۔ نہ وہ ہندو دھرم میں ٹک سکے اور نہ ہی اسلام پر قائم رہے۔ آخری دور میں ہری لال شراب نوشی اور بیماریوں کا شکار ہو گئے۔ غربت اور تنہائی نے انہیں توڑ ڈالا، یہاں تک کہ جب موہن داس گاندھی 1948 میں نتھو رام کی گولی سے قتل ہوئے تو اس وقت ہری لال دہلی کی سڑکوں پر ایک برباد اور بیمار شخص کی حالت میں گھوم رہے تھے۔ کچھ ہی مہینوں کے بعد جون 1948 میں ہری لال یعنی عبداللہ گاندھی بمبئی کے ایک ہسپتال میں انتہائی قسم پرسی کی حالت میں انتقال کر گئے۔ امید کرتا ہوں ناظرین آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور جاتے جاتے چینل کو سبسکرائب کر کے ہماری حوصلہ افزائی بھی کر دیجیے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔